बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर। तकरीबन पिछले 78 साल से इस शहर को नज़रअंदाज किया गया है। कोई आया, उसने मर्दान को आबाद किया, किसी ने नौशहरा को आबाद किया, किसी ने एबटाबाद को और किसी ने बनू को, लेकिन पेशावर को हमेशा नज़रअंदाज किया गया। इस बार जब सुहेल आफरीदी वज़ीर आला बने और मीना खान आफरीदी के पास इख्तियार आया तो उन्होंने पेशावर को दोबारा से आबाद करने का फैसला किया और पेशावर रीवाइटलाइजेशन के नाम से एक प्लान लेकर आए। इस प्लान के लिए उन्होंने वज़ीर आला से 100 अरब रुपए की जो हामी थी वो भरवा ली और अब उन्होंने उस 100 अरब को बढ़ा के तकरीबन 174 अरब रुपए, 173 अरब 70 करोड़ 78 लाख रुपए तक वो ले गए हैं और कहा जा रहा है कि 200 अरब तक ये पोर्टफोलियो जाएगा। सूबाई काबीना ने फिलहाल 178 अरब की मंजूरी दे दी है, जो कि पेशावर के लिए एक सुनहरा बाब है जो कि शुरू होने वाला है। ये जो प्रोजेक्ट है एक प्रोजेक्ट नहीं है, इसमें बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं और इसको नाम दिया गया है पेशावर रीवाइटलाइजेशन का। 6 हिस्सों में इसको तकसीम किया गया है। 3 हिस्से महकमा बल्दियात के हैं, जबकि बाकी 3 हिस्से जो हैं वो दीगर डिपार्टमेंट्स के हैं। पहला हिस्सा पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी का है, जो कि 95 अरब और 21 करोड़ रुपए की लागत से होगा। अगला जो है वो वाटर एंड सैनिटेशन सर्विसेज कंपनी पेशावर का है। ज्यादातर इसके अंदर जो खैबर पख्तूनख्वा सिटीज इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट है एशियन डेवलपमेंट बैंक का, उसी का सारा पोर्टफोलियो है। कोई 43 अरब 26 करोड़ रुपए का ये है। और उसके बाद पेशावर की जो कैपिटल मेट्रोपॉलिटन गवर्नमेंट और लोकल काउंसिल बोर्ड के टीएमएज हैं, उसका है 3 अरब 97 करोड़ का, यानी लोकल गवर्नमेंट का जो कंपोनेंट है वो 142 अरब 44 करोड़ रुपए का है। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग जो कि आबनोशी का महकमा है, उसका पोर्टफोलियो है 4 अरब और 24 करोड़ रुपए का। इरिगेशन डिपार्टमेंट यानी आबपाशी का पोर्टफोलियो है तकरीबन कोई 16 अरब रुपए का। और उसके साथ साथ जो एक अरब 60 करोड़ का, और जो उसके साथ आखिर में सीएनडब्ल्यू का आता है पख्तूनख्वा हाईवे अथॉरिटी, वो है 11 अरब रुपए का पोर्टफोलियो। आखिर इसके अंदर है क्या, ये एक बड़ा सवाल है कि किस डिपार्टमेंट के कितने प्रोजेक्ट्स हैं। सबसे ज्यादा जिसका जिक्र हुआ 95 अरब रुपए पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के हैं। उसके अंदर जो कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉर्दर्न सेक्शन ऑफ रिंग रोड है उसको शामिल किया गया है। ये नॉन एडीपी स्कीम है। जो मौजूदा मिसिंग लिंक है ये वो नहीं है, बल्कि उसके अलावा है, इसके मिसिंग कंपोनेंट है। इसकी लागत 9 अरब 84 करोड़ रुपए की है। उसके साथ साथ जितना भी इस वक्त जमरोद रोड है, जीटी रोड है, रिंग रोड है, उसकी तमाम की जो स्ट्रीट लाइट्स हैं वो तब्दील करनी है और जो मौजूदा स्ट्रीट लाइट्स हैं इसके दरमियान जो फासला है उसको कम किया जाएगा। मौजूदा जो खंबे हैं, लाइट्स हैं, इनको हटा के दीगर जगह पे लगाया जाएगा। ये 56 करोड़ रुपए का मंसूबा है। जो ट्रैफिक के हॉट स्पॉट्स हैं रिंग रोड के ऊपर, वहां पे अंडरपासेस बनाए जाएंगे जिसकी लागत जो है वो 9 अरब 93 करोड़ रुपए लगाई गई है। इसके साथ साथ जो नौशहरा का इलाका है, पेशावर के साथ पीरी अर्बन का इलाका आता है, वहां पे एक मसनूई जंगल आबाद होगा जिसकी तखमीना लागत 52 करोड़ रुपए लगाई गई है। और जो मौजूदा पेशावर के अंदर ऑलरेडी बिलियन ट्री सोनामी के अर्बन प्रोजेक्ट्स लगे हुए हैं, जो कि फॉरेस्ट लगे हुए हैं, मुख्तलिफ मकामात पर हैं, जो गड़ी चंदन है या मतनी के अंदर है, उसकी यहाँ पे इसके अंदर जो मेंटेनेंस है वो भी शामिल की गई है। जो 34 पेशावर के मुख्तलिफ पार्क्स हैं उसको शामिल किया गया है। 1 अरब रुपए का ये मनसूबा भी इसके अंदर शामिल किया गया है। जो पेशावर के अंदर मुख्तलिफ रूट्स हैं, एरियल रूट्स हैं, 35 सड़कें हैं पेशावर की, उसकी अपग्रेडेशन और अपलिफ्टिंग है। उसकी लागत है 19 अरब 90 करोड़ रुपए। इसके साथ साथ पेस्को के साथ मिलके पेशावर के 2 मकामात, पीर जकोड़ी फ्लाईओवर से लेके जो सुरे पुल है, शेरशाह सूरी पुल है, वहां तक, और फिर अमन चौक से कारखानों तक तमाम जो वायरिंग है उसको अंडरग्राउंड किया जाएगा। 5 अरब 24 करोड़ रुपए का ये मंसूबा है। इसके अंदर वायर्स भी नहीं होंगी और ट्रांसफार्मर्स भी सारे के सारे नए लगाए जाएंगे। अंडरपासेस हैं मुख्तलिफ मकामात पर, ट्रैफिक हॉटस्पॉट है, ये भी यूनिवर्सिटी रोड, रामदास चुंगी और साथ ही लाहौरी चौक के अंदर ये मकामात हैं जहां पर 14 अरब रुपए की लागत से ये अंडरपासेस लगाए जाएंगे। जो लिंक रोड है हैदराबाद इंडस्ट्रियल स्टेट से और फ्रंटियर रोड के साथ, उसको शामिल किया गया है। 3.5 अरब रुपए का ये मंसूबा भी इसी के अंदर हिस्सा है। ये अभी तक के जो 9 मंसूबे हैं इनको प्रायोरिटी 1 कहा गया है, यानी 30 जून तक या तो इन मंसूबों पर काम शुरू हो जाएगा या कम से कम वहां पे फीता कट जाएगा कि हाँ इसके ऊपर काम शुरू किया जाता है। ये वो मंसूबे हैं, यानी बिल्कुल तैयार हैं और काम आगे बढ़ाना है। जो अगला प्रायोरिटी 2 प्रोजेक्ट्स हैं इसी के अंदर, वो जो है 30 जून के बाद उसके ऊपर काम शुरू होगा। उसके अंदर कंस्ट्रक्शन ऑफ रिंग रोड मिसिंग लिंक है, लेकिन ये नासिर बाग से लेके आरएमटी तक जो नॉर्दर्न बाईपास जंक्शन है फेज 3, उसको शामिल किया गया है। 9 अरब 46 करोड़ का मंसूबा है। थीम पार्क जो है
وہ اس کے اندر شامل کیا گیا ہے 2 ارب 31 کروڑ کا. ہائی ٹیک چلڈرن پارک ہے, آلریڈی فیز 7 حیدرآباد میں جگہ موجود ہے, وہاں پہ یہ ہوگا 75 کروڑ کا یہ منصوبہ بھی ہے. پیر زکوری جو کور لیف ہے, یہاں پہ 4 لیف کی بات کی گئی تھی کہ یہاں پہ ہوگا, لیکن یہ منصوبہ بہت ہی مہنگا پڑ رہا ہے, تقریباً 25 کروڑ روپے کی اس کی لاگت چلی گئی ہے. تو بتایا جا رہا ہے کہ اس کو سنگل کیا جائے گا اور صرف اس کے اوپر ایک فلائی اوور ہوگا تاکہ وہاں پہ جو گاڑیاں آ رہی ہیں پشاور کے اندر انہیں کہیں پہ رکنا نہ پڑے. اس کی لاگت تقریباً کوئی 7 سے 8 ارب روپے لگائی گئی ہے. اپ گریڈیشن ہے میجر جو روڈز ہیں اس کی اس کے اندر شامل کیا گیا ہے, اور پشاور سٹی کی جو اربن لمٹس ہیں اس کے ساتھ 35 سڑکیں اس کے اندر شامل ہیں. اس کو اس کے اندر شامل کی گئی ہے. فیزیبلٹی ہوگی مارچ 10 کو اس کو شروع کیا جائے گا. جو پریکیورمنٹ ہے مختلف کنسلٹنسی سروسز کی وہ شامل کی گئی ہے. جو مختلف ٹرانسپورٹیشن سٹڈیز ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں. فیزیبلٹی سٹڈیز ہیں 9 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ بھی ہوں گی. اپ لفٹنگ ہے, کنزرویشن ہے, وال سٹی پشاور وہ اس کے اندر شامل ہے. تقریباً کوئی 57 ملین کا یہ منصوبہ ہے, اور پشاور فریم کے نام سے 16 ملین کا یہ منصوبہ بھی اس کے اندر شامل کیا گیا ہے. اب یہ جو منصوبے ہیں یہ سارے پی ڈی اے کے ہیں, لیکن اس کے بعد ڈبلیو ایس ایس پی کا منصوبہ ہے وہ بھی پرائورٹی 1 کے اندر آتے ہیں. سارے کے سارے ہیں 4 منصوبے ہیں. ایڈیشنل وہیکل ہے موجودہ ایریا کے لیے 3 ارب 27 کروڑ کے. ایگزسٹنگ جو لینڈ فل سائٹ ہے اور جو ٹرانسفر اسٹیشن ہے کچرے کے وہ ہیں 2 ارب 29 کروڑ کے. مختلف جو الیکٹرک روڈ کلینر ہیں وہ اس کے اندر ہوں گے 37 کروڑ کے, اور جو موجودہ سینیٹیشن کا نیٹ ورک ہے اس کی امپرومنٹ ہے 1 ارب 14 کروڑ روپے کی. یہ 7 ارب کا ڈبلیو ایس ایس سی کا جو پروجیکٹ ہے وہ اس کے اندر شامل ہے. اس کے اندر پرائورٹی 2 اسی کے اندر شامل ہے. یہ آتے ہیں اربن فلڈنگ ہاٹ سپاٹ, یہ بھی کے پی سپ سے 1 ارب 40 کروڑ. ڈرینز اور سیویئر ریویلیٹیشن ہے وہ 11 ارب کا منصوبہ ہے. شاہی کٹھا ہے اس کی بحالی ہے 3 ارب 30 کروڑ کی ہے. جو فقیر کلے سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے 1 ارب تقریباً 17 ارب 52 کروڑ کا منصوبہ ہے. جو موجودہ پانی کا نظام ہے نکاسی آب کا 2 ارب 85 کروڑ کا, اس کی امپرومنٹ بھی اس کے اندر شامل کی گئی ہے. جو مختلف جگہوں پر اگر دیکھا جائے جو پروجیکٹس ہیں, موجودہ جو سٹریٹ لائٹس ہیں کیپٹل میٹروپولیٹن اس کو بحال کرے گا 30 کروڑ میں. موجودہ جو گاڑیاں ہیں جنازگاہ کے لے جانے کے لیے اس کا اضافہ ہوگا, نئی گاڑیاں ہوں گی 17 کروڑ روپے سے 17 کروڑ 50 لاکھ. ہر ایک تحصیل کے اندر ایک ویجیٹیبل اور ایک فروٹ مارکیٹ ہوگی. 2.5 ارب کا یہ منصوبہ ہے, اور 4 نئے مذبح خانے ہوں گے. 1 ارب کا یہ منصوبہ اس کے اندر شامل کیا گیا ہے. یہ سارے لوکل گورنمنٹ کے تھے. پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے 2 بڑے منصوبے ہیں. نئی جو واٹر سپلائی اسکیم ہے وہ 3 ارب 25 کروڑ کی ہے, یعنی شہر کے اندر جو آب رسانی کی اسکیمیں ہیں وہ ڈبلیو ایس ایس پی کرے گا, شہر سے باہر جو دیہی علاقے ہیں وہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کرے گا. موجودہ جو اسکیمیں ہیں وہ خراب ہیں, اس کو ٹھیک کرنا ہے, اس کے لیے 98 کروڑ روپے کا منصوبہ اس کے اندر شامل کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو جو ہمارا آبپاشی کا نظام ہے وہ اس کے اندر شامل ہے. موجودہ کابل ریور کینال ہے اس کی سڑکیں ہیں, ڈویلائزیشن ہے, اس کی بیوٹیفیکیشن ہے, انفراسٹرکچر ہے. 62 کلومیٹر کی یہ روڈ ہے. 6 ارب 63 کروڑ روپے کا یہ منصوبہ ہے. جو بدنی نالا ہے اور اس کے ساتھ جتنی بھی روڈ ہے ڈرینیج سسٹم ہے اس کی بہتری ہے. یہ تقریباً 5 ارب 52 کروڑ کا ہے. 42 کلومیٹر اس کی لمبائی شامل کی گئی ہے. موجودہ جو کینال پیٹرول روڈز ہیں ورسک لفٹ کینال کے دونوں طرف کے اس کو شامل کیا گیا ہے. 34 کلومیٹر کا یہ سڑک ہے. 3 ارب 85 کروڑ روپے کا یہ منصوبہ بھی شامل کیا گیا ہے. جو آخری ہے یعنی جو سی این ڈبلیو کا شعبہ ہے 11 ارب کے 2 منصوبے ہیں. ایک جو ہے وہ ڈیزائن ہے, کنسٹرکشن ہے, لنک روڈ یونیورسٹی روڈ کے ساتھ ناردرن بائی پاس کے ساتھ 10 کلومیٹر کا 4 ارب روپے کا یہ منصوبہ ہے. اور اے ڈی پی اسکیم شامل کی گئی ہے. جو ورسک روڈ ہے سینٹ میری اسکول سے لے کے ناردرن بائی پاس تک اس کی وائڈنگ ہے. 7 ارب روپے کا یہ منصوبہ بھی اس کے اندر شامل کیا گیا ہے. یہ کل ملا کے جو منصوبے ہیں یعنی صرف پشاور ری وائٹلائزیشن پلان کے 173 ارب 70 کروڑ 78 لاکھ کے, اور موجودہ جو مالی سال ہے اس میں 49 ارب 29 کروڑ روپے وہ طلب کیے گئے ہیں کہ ہمیں یہ مل جائے تاکہ اس کو آگے بڑھایا جائے. اس پروجیکٹ کو, اس پورے پلان کو جو خیبر پختونخوا کابینہ ہے انہوں نے منظور کر لیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر کتنا تیزی سے کام ہوتا ہے, اور پشاور کے لوگوں کو, خیبر پختونخوا کے لوگوں کو ایک نیا پشاور دیکھنے میں مزید کتنا وقت لگتا ہے.